सब्सक्राइब करें सेहत ज़िंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम दोस्तों, ख़वातीन व हज़रात, और बिलख़ुसूस आज का जो प्रोग्राम है ये हमारी मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन के लिए है कि उन्होंने हमसे कुछ सवाल जवाब पूछे हैं। देखें, कुछ ख़वातीन जो हैं वो ऐसी हैं, वो अपने घरेलू या ट्रेडिशनल रवायात की वजह से अपना नाम नहीं ज़ाहिर करना चाहती और वो हमसे कुछ सवालात पूछती हैं, लेकिन हम जवाब बिलख़ुसूस इसलिए देते हैं कि वो एक ही सवाल से हमारी बहुत सी बहनों को जो है वो फ़ायदा हो जाए। तो हम उनके नाम नहीं ले रहे, लेकिन हम उनके सवाल जो है बेतरतीब 5-6 सवाल हमें जो है प्रेगनेंसी और प्रेगनेंसी से मुतालिक जो ख़वातीन की सेहत है और जच्चा बच्चा की जो सेहत है उस हवाले से आए हैं, वो हम ले रहे हैं। तो पहला सवाल ये है कि हमारी एक मोहतरम खातून जो है उन्होंने ये भेजा है कि वो प्रेगनेंसी प्लान कर रही हैं, तो उनको प्रेगनेंसी प्लानिंग के अंदर किन किन एहतियात की या किस किस किस्म की खुराक की ज़रूरत है। तो मेरी बहन, पहले तो ये देखिए कि प्रेगनेंसी की प्लानिंग जो है, जो नई दुल्हन होती है, जो कि नली पैरा होती है, जिसका कोई बच्चा नहीं हुआ होता, उसके लिए कुछ हदायत मुख्तलिफ़ होंगी और ज़्यादा होंगी, और जिनका एक बच्चा हो चुका हुआ है, दूसरा जो है पैदा होना है, तो उसके लिए जो है कुछ हदायत और होंगी। पहले लेते हैं वो ख़वातीन जो कि नौबियाता हैं और वो प्रेगनेंसी प्लान करना चाहती हैं। बहुत खुशी हुई ये सवाल सुन के कि अमूमन जो है प्रेगनेंसी प्लान नहीं होती है, नई नई शादी हुई होती है, घर की नई ज़िम्मेदारियाँ होती हैं, शौहर की नई ज़िम्मेदारी होती है, समाजी और घरेलू ज़िम्मेदारियाँ मज़ीद होती हैं, और कुछ ख़वातीन जो है साथ ही साथ तालीम जारी रखे हुए। तो बहुत ही अच्छी बात है कि वो ख़वातीन जो कि अपनी फ़र्स्ट प्रेगनेंसी प्लान कर रही हैं, तो उसमें 2 चीज़ें हैं। पहले तो यह है कि आपका मुकम्मल जो है तिब्बी मुआयना, बिलख़ुसूस जो कि एक लेडी डॉक्टर जो है वो करेगी, और एक मुआयना आपके हस्बैंड का, आपके ख़ावंद का जो है कंप्लीट मेडिकल चेकअप होगा, जिसमें कि जनरल बातों के अलावा, जैसे कि आपको खुदा न खास्ता ब्लड प्रेशर तो नहीं, शुगर तो नहीं, टेम्परेचर तो नहीं रहता, खांसी तो नहीं रहती, कोई और जिस्मानी या जिनसी कमज़ोरी तो नहीं है, ये सारी चीज़ें जो हैं आपका फैमिली नॉलेज और आपकी फैमिली डॉक्टर जो है वो चेक करके आपकी अलग अलग फ़ाइल बनाएगी। दूसरी तरफ आप ये देखिए कि जो ख़वातीन जो हैं उनके लिए हम क्या करते हैं। ख़वातीन को ये चाहिए होता है कि वो अपना वेट जो है प्रोफाइल चेक कर लें, अपनी जनरल सेहत का मुआयना कर लें, और सबसे पहले अपनी लेडी डॉक्टर को बताएं कि क्या उनके माहाना अयाम मेंस्ट्रुअल साइकिल जो है वो नॉर्मल है, वक्त पे होता है, कितने दिनों के लिए होता है, क्या उससे तकलीफ़ ज़्यादा तो नहीं होती, उस अयाम में या उस मवारी के अयाम में कमी बेशी तो नहीं होती कि कभी 20वें दिन आ गया, कभी 25वें दिन आ गया, कभी 30वें दिन जो है आपको साइकिल आ गया। ये तमाम चीज़ें आपने अपने नॉलेज में रखनी होती हैं, और आपका एक रिकॉर्ड तश्कील दिया जाएगा जिसमें आपका टेम्परेचर भी होगा, वेट प्रोफाइल भी होगा, साथ ही साथ में आपके कुछ जनरल टेस्ट करवाए जाएंगे जिसमें कि पेशाब का टेस्ट है, साथ ही जो है आपके खून का टेस्ट है, और आपका ब्लड ग्रुप है। ये आपके फ़ाइल के इब्तदाई दौर के अंदर जो है, जो फर्स्ट 2-3 पेजेस होंगे, वहाँ ये रिकॉर्ड हो जाएगा। अब जब आप ये प्लान कर लेते हैं, तो प्लानिंग के साथ फिर ये होता है कि आपको जब कभी भी आप अपना साइकिल मिस करोगी, आपको मवारी नहीं आएगी, तो समझ लें कि 5 दिन या 10 दिन ओवर हो गए हैं, तो आप जो है अपना प्रेगनेंसी टेस्ट करवाएंगी यूरिन से, और फिर 5 या 10 दिन मज़ीद गुजर जाएं। जल्दी की कोई ज़रूरत नहीं होती है। बाज़ ख़वातीन एक दिन ऊपर चढ़ जाते हैं तो खौफ का शिकार हो जाती हैं, या खुशी का शिकार हो जाती हैं, या घर में डोल बताशे बजना शुरू हो जाते हैं। ये सारी फजूल रसूमात हैं। शुक्र अदा करें कि वो लोग जो कि लाखों रुपए भी दे के प्रेग्नेंट नहीं होते हैं, आप जो है बग़ैर किसी दवाई और बग़ैर किसी हील व हुज्जत के आपको अल्लाह ताला जो है एक नई ज़िंदगी आपके पेट में डाल रहा है। तो जब आपकी फ़ाइल मुकम्मल हो जाती है, अब जब आपका साइकिल जो है वो 10 दिन ऊपर हो जाता है, तो फिर यकीनी तौर पे आपको मतली होगी, सुबह के वक़्त हल्का हल्का बुखार होगा। नॉर्मली जो चीज़ें आपको अच्छी लगती हैं वो अच्छी नहीं लगेंगी, आप कुछ चीज़ें पसंद करेंगी, खाना चाहेंगी, खा नहीं सकेंगी, कुछ चीज़ें आपको पसंद नहीं होंगी, यकलख्त आप वो खाना शुरू कर देंगी, आपको अजीब अजीब चीज़ें खाने को दिल करेगा, मतली ज़्यादा बढ़ेगी, खाने को देखते ही जो है मतली शुरू हो जाएगी, और वॉमिटिंग भी हो सकती है। ये तो डेफिनेटली साइंस है।
کہ بھائی ماہواری کے بند ہونے کے بعد یہ علامات پیدا ہو جائیں، تو آپ نے پیشاب کا ٹیسٹ کروانا ہے اور ساتھ ہی میں اپنا ابتدائی ایک الٹرا ساؤنڈ کروا لینا جس سے پتہ چلے کہ آپ پریگننٹ ہو گئی۔ اب دیکھیں یہاں پریگننسی کی پلاننگ یہ ہے کہ اتنا مشکل نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ ہاں، اگر آپ کی شادی کو 6 ماہ ہو گئے ہیں، آپ کا سائیکل ٹھیک ہے، آپ کو ٹیمپریچر نہیں ہے، آپ کو کوئی بڑی بیماری نہیں ہے، آپ کے ہسبینڈ ٹھیک ٹھاک ہیں، ان کا تولیدی نظام ٹھیک ہے، ان کا سپرم کاؤنٹ ٹھیک ہے، پھر آپ جو ہے اپنے ڈاکٹر سے دوبارہ معائنہ کرتے ہو اور دوبارہ اس معائنے میں پھر جو ہے یہ ساری چیزیں دیکھی جاتی ہیں کہ آپ کے ہسبینڈ جو ہے آپ کے ساتھ ایک ہی گھر میں رہتے ہیں یا کوئی وہ لمبے ڈیوریشن کے لیے کسی اپنی جاب کے سلسلے میں اپنے شہر سے باہر رہتے ہیں اور ان کو آپ کے پاس آنے کا موقع جو ہے مہینے میں ایک بار ملتا ہے، تو ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کا فرٹائل جو پیریڈ ہوتا ہے وہ نہ ہو، یعنی اگر آپ کی ماہواری جو ہے 1-2 دن بعد آنے والی ہے اور آپ کے ہسبینڈ گھر آ جاتے ہیں تو ان دونوں میں پھر پریگننسی کے چانس کم ہوتے ہیں، یا آپ کو ماہواری آئی ہوئی ہے اور آج آپ نہا لی ہیں تو آنے والے 2-3 دن تک کوئی بھی میچور سپرم جو اووم ہوتا ہے وہ آپ کے باڈی میں نہیں ہوگا، وہ ماہواری کے 14ویں دن 13ویں دن یا 15ویں دن ہوگا۔ تو ارلی جو دن ہوتے ہیں جن دنوں میں آپ کی ماہواری آئی ہو اور آپ صاف ہو گئی ہوں، آپ نے غسل لے لیا ہے، طہارت ہو گئی ہو، تو اس کے شروع کے دنوں میں جو ہے پھر پریگننسی نہیں ہوگی۔ اور اسی طرح جب آپ کو ماہواری آنے والی ہو، آپ کی ڈیٹس آ گئی ہوں، ڈیٹس کو عموماً کیلنڈر کے اوپر جو ہے لکھ لیا کیجئے، ایک دائرہ لگا دیا کیجئے، جتنے دن بلیڈنگ ہوتی ہے اس کو کاؤنٹ کیجئے، کیونکہ یہ ابتدائی دنوں میں اس کی بہت افادیت ہے اور آپ کی لیڈی ڈاکٹر اس ریکارڈ کو دیکھ کے بہت خوش ہوگی۔ اب آتے ہیں سیکنڈری پلاننگ کیا ہے۔ آپ کا ایک بچہ ہو گیا ہے اور دوسرا بچہ جو ہے آپ کا 3 سال ہو گئے نہیں ہو رہا اور آپ چاہتی ہو کہ آپ پریگننٹ ہو جاؤ، تو دوبارہ یہی ٹیسٹ آپ کے ہسبینڈ کے آپ کے دوبارہ کروائے جائیں گے۔ تو خواتین و حضرات دیکھیں کہ یہ ایک جوائنٹ سیشن ہوتا ہے کہ آپ کی پریگننسی میں آپ کا ہسبینڈ اور بزرگ خواتین جو ہے وہ اس پلاننگ میں شامل ہوں۔ تو خدا نخواستہ اگر آپ کو ذیابیطس ہو گیا ہے، شوگر لیول بڑھ رہا ہے، پھر تو آپ فوراً اپنی گائنیکالوجسٹ کے پاس اور ڈائبٹالوجسٹ کے پاس جائیں اور اپنی غذا کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ادویات جو کہ آپ کی شوگر کو کنٹرول کریں، یا خدا نخواستہ آپ کا جو ہے بلڈ پریشر بڑھ رہا ہے تو آپ اپنے بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے کے لیے جو ہے وہ تمام ادویات جو کہ مخصوص ادویات ہیں وہ ہر کسی کو نہیں دی جا سکتی اور نہ ہی ہر ایک دوائی آپ کو دی جا سکتی ہے۔ 2 دوائیاں ایسی ہیں کہ جو آپ کو پریگننسی میں شوگر کے لیے دی جا سکتی ہیں اور 2 ہی دوائیاں ایسی ہیں جو کہ آپ کو جو ہے ہائی بلڈ پریشر میں دی جا سکتی ہیں، کیونکہ یہ کمپلیکیشن میں کسی وقت بھی بدل سکتی ہے۔ ایکلیمپشیا ہو سکتا ہے جو کہ بچے کے لیے اور زچہ کے لیے دونوں کے لیے خطرناک ہوتا ہے، تو اس چیز کی طرف آپ کو دھیان دینا ہوگا اور احتیاط کرنی ہوگی۔ گھریلو حالات کو نارمل رکھنا پڑے گا، سوشل حالات کو اپنے نارمل رکھنا ہے، لڑائی جھگڑے سے پرہیز کرنا ہے، ٹینشن والی جاب سے جو ہے الگ رہنا ہے، اپنی جو غذائی ضروریات ہیں ان کو پورا کرنا ہے۔ 1 گلاس دودھ صبح شام آپ پی سکتی ہیں، مکھن کھا سکتی ہیں، ہر قسم کے پھل کھا سکتی ہیں، ہر قسم کا اناج لے سکتی ہیں، ڈرائی فروٹ بھی لے سکتی ہیں۔ چہل قدمی جاری رکھیے، صبح شام چہل قدمی کی عادت ڈالیے، اس سے آپ کا بچہ جو ہے اس کی پوزیشن پیٹ میں اچھی رہے گی۔ بلڈ پریشر اور شوگر کا معائنہ گاہے بگاہے کروائیے۔ پیشاب کی کسی تکلیف کو بھی، چاہے وہ جلن کی صورت میں ہو، انفیکشن کی صورت میں ہو، فوراً اس کو ایڈریس کیجئے، فوراً اپنے ڈاکٹر سے اس کا معائنہ کروائیے، ساتھ ہی ساتھ میں اپنے جو ہے یورین کا بھی چیک اپ کروائیے۔ ضرورت پڑے تو آپ الٹرا ساؤنڈ کروا سکتی ہیں۔ ہم اپنے پہلے پروگرام میں بتا چکے ہیں کہ الٹرا ساؤنڈ بار بار تھوڑی دیر کے بعد معمولی تکلیفوں کے لیے آپ نے الٹرا ساؤنڈ نہیں کروانا۔ اس کی بھی کمپلیکیشنز ہیں، کیونکہ یہ جو ہے وہ کہتے ہیں جسے ہم کہتے ہیں نا الٹراسونک ویو جو ہے وہ آپ کے باڈی میں جاتی ہیں اور وہ جو ہے آپ کے بچے کو یقیناً کچھ نہ کچھ افیکٹ کر سکتی ہیں۔ تو یہ امید کرتا ہوں کہ آپ جو اپنی پلاننگ کے بارے میں جو آپ کا سوال تھا، تو چند ایک بہنوں کے لیے یہ وضاحت کافی ہوگی کہ انہوں نے اپنی پریگننسی جو ہے کیسے پلان کرنی ہے۔ ایک چیز اور کہ آپ کی پریگننسی آپ نے اپنی فیملی مکمل کر لیا، آپ کے 2 بیٹے یا 2 بیٹیاں یا 2 بیٹے 2 بیٹیاں بھی ہیں یا 1 بیٹا 1 بیٹی، اور درمیان میں 5 یا 6 سال کا وقفہ گزر گیا ہے اور آپ پھر پریگننٹ ہونا چاہتی ہیں، اس چیز کا نہایت ہی احتیاط سے جو ہے خیال کرنا ہے۔
डिलेड प्रेगनेंसी में कॉम्प्लिकेशन ज़्यादा होती हैं, बहुत ज़्यादा इसमें वक्फा नहीं होना चाहिए। हर प्रेगनेंसी 2 या 2.5 साल के बाद एक प्रेगनेंसी, जो कि नॉर्मल आजकल मुरवजा जो तरीका है, प्लान तरीका ये है कि हर बच्चे के बाद दूसरा बच्चा 2 साल से पहले ना हो, या फिर यह है कि 3 साल से ज़्यादा अरसे के बाद भी ना हो। आप अपनी फैमिली मुकम्मल कर लीजिए, 4 बच्चों के बाद फिर आपको एहतियात करनी है। ज़्यादा उम्र की ख़वातीन जो है वो बच्चा पैदा ना करें। अगर करना भी ज़रूरी हो, यानी वो प्रेग्नेंट हो गई हैं, पहले शादी के 10 साल प्रेग्नेंट नहीं हुई हैं और फिर जो है 10 साल बाद वो प्रेग्नेंट हुई हैं, तो ये भी इंतहाई निगहदाश्त के शोबे में आएगा कि ज़च्चा को यानी माँ को और बच्चे को मुकम्मल जो है मॉनिटर किया जाए, उसकी सेहत को, उसके वेट को, और कोई एसोसिएट डिज़ीज़ जो है, क्योंकि 2 ही बड़ी बीमारियाँ ऐसी हैं कि शुगर और ब्लड प्रेशर, वो माँ को ना हो। एक चीज़ और, अगर किसी भी खातून को, मेरी बहन को या मेरी बच्ची को जो है एपिलेप्सी है, यानी मिर्गी के अटैक होते हैं, तो फिर तो एक साइकियाट्रिस्ट और एक न्यूरोलॉजिस्ट स्पेशली जो है वो भी इस पिक्चर में आएंगे, ताकि दौरान हामलगी आपको फिट्स ना पड़े। क्योंकि अगर दौरान हामलगी फिट्स पड़ते हैं तो बच्चे के लिए, जो बच्चा भी सीपी के साथ यानी सेरेब्रल पाल्सी के साथ पैदा हो सकता है, और साथ ही साथ में बच्चा ज़ाया भी हो सकता है। तो जिन ख़वातीन को एपिलेप्सी या मिर्गी के अटैक होते हैं, वो जो है इसको सख्ती से अपनी प्रेगनेंसी को मॉनिटर करेंगी, और सही प्लान करके कि अगर आपको पूरे 1 साल तक या 1.5 साल तक कोई फिट नहीं पड़ा, तब आप अपनी प्रेगनेंसी प्लान करेंगी। जिस साल से, अगर आपको इस साल 2019 में एक मेजर अटैक हुआ है, तो आप 2019 में कोई बच्चा पैदा नहीं करेंगे। आप अपने आप को अटैक फ्री रखेंगी, फिर अटैक फ्री होने के बाद जो है आप जो है अपना जो है प्रेगनेंसी अपनी लेडी डॉक्टर की मशावरत से प्लान करें। और उम्मीद करता हूँ कि वो भी पीरियड जो है बग़ैर किसी इवेंट के गुजर जाएगा। तो ख़वातीन और हज़रात, इसके साथ ही आपका डॉक्टर आपसे इजाज़त चाहता है।